शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। एक देहाती जमींदार का कारोबार के सिलसिले में अक्सर व बेशतर शहर आना जाना लगा रहता था। उस जमाने में सफर ज्यादातर लोग पैदल या कोई सवारी के लिए जानवर इस्तेमाल करते थे। उस देहाती जमींदार का गांव शहर से बहुत दूर था। एक शहरी ताजिर से इसके काफी ताल्लुकात थे, इसीलिए वो ज्यादातर कयाम उसी ताजिर के घर में करता था। बाज़ औक़ात 1 या 2 माह भी अगर उसे ठहरना पड़ता तो उसी के यहाँ ही रहता। वो शहरी ताजिर उसके खुर्दोनोश और हर तरह की जरूरियात बखुशी पूरी करता था। जब वो जमींदार अपने गांव वापस जाने लगा तो शहरी ताजिर और उसके बीवी बच्चों को अपने गांव आने की दावत देता। एक दफा उस जमींदार को बाज़ जरूरी कामों की वजह से उस ताजिर के यहाँ 2 से 3 माह तक कयाम करना पड़ा। काम पूरा होने के बाद जब वो गांव वापस जाने लगा तो उसने फिर तकाजा किया कि जनाब, आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। मैं आपके एहसानात मेहमान नवाजी के नीचे दब गया हूँ। उन दिनों हमारे गांव में मौसम बहार की फजा बड़ी खुशगवार होती है। हर तरफ सब्जा लहलहाता है, रंग बरंगे फूल झूमते हुए नजर आते हैं। आप लोग देखेंगे तो खुश हो जाएंगे। उस साल अपने बाल बच्चों के हमरा जरूर तशरीफ लाएं। एक दिन शहरी ताजिर के बच्चों ने कहा, अब्बा जान, चांद, बादल और साया भी सफर करते हैं। आपने अपने देहाती दोस्त की मेहमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ी। उस बेचारे को भी अपने एहसानात का हक अदा करने का एक बार मौका दीजिए। आप सफर से क्यों घबराते हैं? शहरी ताजिर ने कहा, तुम ये कहते हो, लेकिन दानाओं ने कहा है कि जिसने तुमसे भलाई की हो उसकी शर से बचो। हद से ज्यादा दोस्ती का नतीजा दुश्मनी होता है। दूसरा, उसके गांव तक पहुंचने के लिए हमें जंगलों, बायाबान और सहरा से गुजरना पड़ेगा। सफर तकलीफ दे और बड़ा खतरनाक है। शहरी ताजिर के फर्जंदों ने बरादराने यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह कहा, हम जंगल में सैर करते और खेलते कूदते चलेंगे। मगर वो ये ना समझ सके कि जानबाजी और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह जुदा और गिरफ्तार बला होना पड़ेगा। किसी के कहने पर जान को मुसीबत में नहीं डालना चाहिए। एक दफा बाज ने मुर्गाबी का शिकार करने के लिए उसे ये कहकर पानी से बाहर निकलने को कहा कि भी मुर्गाबी, आजकल खेतों में बड़ी बहार है, रंग बरंगे कंदरीजे लहला रहे हैं। मगर अक्लमंद मुर्गाबी ने जवाब दिया, तुम्हें ये पुरफजा बहार मुबारक हो, हमें पानी का हिसार ही काफी है। हम इसी पर ही किनात करते हैं। तकदीर किसी तदबीर से नहीं टल सकती। बच्चों के इसरार पर शहरी ताजिर के तमाम हीले बेकार हो गए। आखिरकार सफर इख्तियार करने और गिरफ्तार मुसीबत होने पर मजबूर हो गया। चुनाचे उन्होंने समान सफर बांधा और बड़ी खुशी खुशी इस उम्मीद पर घर से निकले कि दावत देने वाला बड़ी जमीनों और बागात का मालिक है, वो हमें अपनी जान से अजीज रखेगा। मगर इन्हें यह याद नहीं था कि गांव में अहमक लोग भी रहते हैं जिनके पास रहने से अक्ल बेनूर हो जाती है। शहरी ताजिर ने अहले बैत समेत खुशी खुशी जंगलों सहरा का रुख किया। उन्होंने समझा कि सफर से बादशाही मिलती है, हिलाल सफर से बदरे कामिल मिलता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी घर से निकलकर बादशाही मिली। इसी उम्मीद पर उन्होंने दिन को सूरज की गर्मी बर्दाश्त की और रात को अख्तर शुमारी की। राह सफर की सख्ती गांव जाने की खुशी में बहिश्त मालूम हुई। उनके दिलों में गांव की बहार फजा बसी हुई थी। अहले दुनिया का कायदा यही है कि वो मकसद को हासिल करने के लिए तरह तरह की तकलीफें बर्दाश्त कर लेते हैं। ताजिर और उसके अहलो अयाल का भी यही हाल था। उनके ख्याल में यह था कि गांव में हर किस्म की आज़ाइश उनका इंतजार कर रही है और हमें वहां पहुंचकर ऐशो आराम मिल जाएगा। जब वो किसी परिंदे को गांव की जानिब परवाज करता देखते तो उनका जी चाहता कि इसी तरह उड़कर वो भी जल्द अज जल्द गांव जा पहुंचे। उस तरफ से जो हवा आती वो उसे जिंदगी का ताज़ा पैगाम समझते। पुरसोबत सफर में उन्होंने ऐसी तकलीफें उठाई जैसे मुर्ग खाकी पानी में उठाता है। थके मांदे 1 महीने के बाद जब उस गांव में पहुंचे तो उनका आबो दाना खत्म हो चुका था। एक हरीस परिंदा दाने को बादाम समझकर जाल की तरफ आंखें बंद कर कर लपकता है और गिरफ्तार दाम हो जाता है। जब इन मुसाफिरों को उस जमींदार का घर सामने नजर आया तो वो उसे अपना घर समझकर उसकी तरफ लपके, मगर दरवाजा बंद पाया। उस पर शहरी ताजिर बड़ा हैरान हुआ, मगर ये दरश्ती का मौका ना था, क्योंकि जब कुएं में गिर पड़े तो वहां तेजी काम नहीं आती। उस देहाती को जब उनके आने की खबर हुई तो वो रूपोश हो गया। उन्होंने दरवाजे पर दस्तक देकर उस जमींदार को अपने आने की खबर दी। अंदर से जवाब मिला,
وہ ان دنوں کسی منزل کو پانے کے لیے چلہ کشی میں ہیں اور ان پر مجذوبیت کا رنگ غالب ہے۔ وہ بے سہارا قافلہ دروازے کے باہر ہی ٹھہر گیا۔ بچوں کی ساری تمناؤں اور خواہشوں پر پانی پھر گیا۔ ان کے پاؤں میں چھالے اور آنکھوں میں آنسو تھے۔ آرام دہ بستر پر سونے والوں نے وہ دن رات کانٹوں پر گزاری۔ تیسرے دن تاجر کی اس دیہاتی پر نظر پڑ گئی۔ سلام دعا کے بعد کہا، میں فلاں شخص ہوں جسے آپ نے سالہ سال سے دعوت دے کر گاؤں آنے پر مجبور کیا۔ اس دیہاتی نے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ دیہاتی نے کہا، بھائی میں تو دن رات اللہ کی یاد میں کھویا رہتا ہوں، مجھے اپنے وجود کی بھی خبر نہیں اور یہ بھی پتہ نہیں کہ میری ہستی کیا ہے۔ خدا کے سوا مجھے تو کسی بات کا ہوش ہی نہیں۔ شہری تاجر نے کہا، او بھائی، جس کے ہاں سے جو شخص پیٹ بھرے اس کی آنکھ شرماتی ہے اور سر نیچا ہو جاتا ہے۔ دیہاتی نے شہری تاجر کی باتیں سنی انسنی کر دیں۔ تیسری رات بھی انہوں نے تارے گنتے ہوئے گزار دی۔ چوتھے دن موسم ابر آلود ہو گیا۔ شام کو آندھی طوفان نے آ گھیرا۔ سر چھپانے کے لیے جو انہوں نے ٹھکانہ بنایا ہوا تھا وہ اس سے بھی گئے۔ شہری تاجر کہنے لگا، شاید قیامت کا وقت آ گیا ہے۔ جس طرح شریف لوگ بے بسی کے عالم میں کمینوں کے محتاج ہو جاتے ہیں، اسی طرح شہری تاجر بھی مجبور ہو کر دیہاتی کے دروازے پر گیا اور بہت رویا دھویا۔ بڑی مشکل کے ساتھ اس دیہاتی کمینے نے دروازہ کھولا۔ تاجر نے مجبور اور بے بس ہو کر کہا، بھائی میں اپنے تعلقات اور جملہ حقوق سے دستبردار ہوتا ہوں۔ ہم ایسی سختی کے عادی نہیں تھے جو ہمیں یہاں دیکھنی پڑی۔ خدا کے واسطے ہمیں راہی مسافر ہی سمجھ کر کوئی چھت والی جگہ دے دیں۔ خدا آخرت میں تجھ کو اس کی جزا دے گا۔ اگر تجھے یہ منظور نہیں تو مجھے قتل کر ڈال، میں اپنا خون تجھے معاف کرتا ہوں۔ اس جاڑے کے موسم میں اب ان معصوم اور بے گناہ بچوں کی تکلیف مجھ سے دیکھی نہیں جاتی۔ دیہاتی میزبان نے کہا، ہمارے چوکیدار کا ایک کمرہ ہے، وہ رات کو تیر و کمان لے کر ہمارے مال مویشی کی حفاظت کرتا ہے تاکہ کوئی جنگلی جانور نقصان نہ پہنچائے۔ چوکیدار والا کمرہ تم لے لو اور رات کو تیر و کمان لے کر اس کی جگہ کی ڈیوٹی دو۔ شہری تاجر نے کہا، اس وقت میں ایسی 100 خدمتیں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اگر جنگلی جانور کی بھنک بھی میرے کانوں میں پڑ گئی تو آواز پر تیر چلا کر اس کو ہلاک کر دوں گا۔ غرض اس وعدے پر وہ اپنے اہل و عیال کو باغبان کی کوٹری میں لے گیا۔ وہ جگہ نہایت تنگ اور مچھروں اور پیسوؤں کا گھر تھی۔ وہ بیچارے اور مصیبت میں پھنس گئے۔ بہرحال شہری بہو تیر و کمان ہاتھ میں لیے اپنا فرض بجا لا رہا تھا کہ آدھی رات گزرنے پر اس نے محسوس کیا کہ بھیڑیا گھس آیا ہے۔ اس نے نشانہ جوڑ کر تیر چلایا اور وہ سیدھا نشانے پر جا لگا۔ حیوان زخمی ہو کر گر پڑا۔ گرتے ہی اس کے منہ سے آواز نکلی، جس کو سن کر دیہاتی فوراً باہر آیا اور زور زور سے دہائی دینے لگا، ارے ظالم، یہ کیا غضب کر دیا کہ تو نے میرا گدھا مار دیا ہے۔ تاجر نے کہا، تم اچھی طرح جا کر دیکھ لو، اندھیری رات ہے، آندھی طوفان اور بارش میں تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے۔ دیہاتی نے کہا، ہوا کیسی ہی زور کی ہوا چل رہی ہو، مجھے اپنے گدھے کی آواز کی ایسی ہی شناخت ہے جیسے شراب اور پانی کی۔ 100 جانوروں کے ریوڑ میں بھی میں اپنے گدھے کی آواز پہچان لیتا ہوں۔ یہ سن کر شہری تاجر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس نے اسے گریبان سے پکڑ لیا اور کہا، اے بے حیا، تو نے تاریکی اور جاڑے کے موسم میں اپنے گدھے کی آواز تو پہچان لی اور اپنے 10 سال کے رفیق کو نہ پہچان سکا؟ میری مروت اور احسان کو خاک میں ملا دیا اور بہانہ یہ کیا کہ میں فنا فی اللہ ہو گیا ہوں، مجھے تو دنیا و مافیا کی کوئی خبر نہیں، مگر آدھی رات کو آواز خر کی شناخت کر لی، اپنے آپ کو عاشق الہی ظاہر کیا، مگر یارانہ شیطان سے کانٹا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں تو لوہا موم ہو جاتا تھا، تو موم کو لوہا بنا رہا ہے۔ تیرے جیسے بے وقوف، چال باز اور احسان فراموش سے تو شیطان بھی پناہ مانگتا ہے۔ حق تعالی مکاروں اور کمینوں کو اسی طرح ہی رسوا کرتا ہے۔ در حیات احمق، بد فطرت اور کمینے انسان سے اگر کوئی بلائی کرو تو اس کی شر سے بچنا۔